वेलकम बैक। इस वक्त जो मुल्की सूरत हाल के साथ जो सियासी सूरत हाल दुनिया की भी बनी हुई है, जहाँ पर मुख्तलिफ ममालिक चाहते हैं कि वो आगे बढ़ें या फिर बाज़ ममालिक के साथ जो उनके मामलात होते हैं उसको वो एक्सपोज भी कर रहे होते हैं। ऐसे ही कुछ मामला हमारे साथ हुआ जहाँ पर भारत न सिर्फ हमारी मुखालफत में आगे रहता है बल्कि नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है। और इस कोशिश के ऊपर कल वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने एक सैर हासिल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, सहाफ़ियों के सवालों के जवाब भी दिए थे। उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत बात कही कि उसामा बिन लादेन तो मर चुका है लेकिन गुजरात का कसाई जिंदा है, और न सिर्फ वो जिंदा है बल्कि वो मुसलमानों को नुकसान भी पहुंचा रहा है और वहाँ का वज़ीर आज़म बन चुका है भारत का। और भारतीय वज़ीर आज़म बनने से पहले उसका दाखिला ममनू था अमेरिका में, लेकिन अब वो अमेरिका आसानी से जा सकता है। क्या वजूहात हैं कि आज उसको वो प्रोटोकॉल मिल रहा है जबकि दुनिया उसके मुखालफत में थी और आज उसका जो स्टेटस है वो चेंज हो चुका है। तार भाई, ये जो बिलावल साहब ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके असरात क्या देख रहे हैं? क्या भारत जो इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें कर रहा है वो एक्सपोज हो सकेंगी? सर देखें, यहाँ मैं थोड़ा सा इसमें इख्तिलाफ करूंगा। भारत हमारा आज दुश्मन नहीं है, भारत हमारा 1947 से दुश्मन है। भारत हमारा 1947 से दुश्मन है, आज भी दुश्मन है और दुश्मन रहेगा। तो बात ये कि दुश्मन अगर है तो फिर हमें उस हिसाब से मजबूत होना है ना। जब दुश्मन तो हमें कभी भी नहीं छोड़ेगा, हमें करना है। अगर आज मोदी की इज्जत अमेरिका में है और मेरे वजीर आजम को अगर उस तरह नहीं मिला, या मोदी ने अपने आप को रिवाइव किया है, यानी उसको पाबंदी लगी हुई थी, उसने अपनी पाबंदी हटवा दी और अमेरिका के सामने जाके खड़ा हो गया। तो हमारी गवर्नमेंट को भी ऐसी ही अपनी इज्जत करनी चाहिए ना कि वो मोदी को मुंह तोड़ जवाब दें। हम खारजा पॉलिसी में पिछले कई साल से नाकाम हुए हैं, हमारी खारजा पॉलिसी सही नहीं है। देखें, बेसिकली बात ये इस वक्त सबके साथ मुश्किल है। आप क्या समझ रहे हैं? पाकिस्तान में मुश्किल आई हुई है। यूक्रेन की अब जंग को देखें, अभी कैसे मिसाइल दिए अमेरिका ने। एवरीवेयर इज प्रॉब्लम लाइक दिस, बट हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या है? हम उसको लेके बैठ गए, हमारे साथ सबसे ज्यादा नहीं। यूक्रेन के साथ प्रॉब्लम है इस वक्त, यूरोप के साथ प्रॉब्लम है इस वक्त। आपको यूके की जो इकोनॉमी है वो डिस्टर्ब हुई हुई है। यूके में डॉलर जो है ना वहां पर उसके रेट बढ़े। हम क्या हुआ है हमारे साथ? हम शुरू से कमजोर थे, वो ताकतवर थे। हम कमजोर थे, वो ताकतवर। जब थोड़े से कमजोर होने लगे तो हम बहुत ज्यादा कमजोर हो गए। हमने चूंकि शुरू से अपनी पॉलिसीज को सही नहीं रखा, जिसकी वजह से हमें आज ये मुंह देखना पड़ रहा है। इंडिया हमारा दुश्मन था, इंडिया हमारा दुश्मन है, इंडिया हमारा दुश्मन रहेगा। सर, कोई पॉलिसी पे असर पड़ सकेगा ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस? नहीं, देखिए, ये जवाब तो देना चाहिए ना। अगर असर ना पड़े, कहना तो है ना, मोदी को उसका मुंह तो दिखाना है ना। मोदी ने जो कुछ वहां मुसलमानों के साथ किया है, वो वहां का मुसलमान तो बेचारा मजलूम है। ये बताएं, अगर उसके लिए हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए, कश्मीर के मुसलमानों के लिए मैं आवाज नहीं उठाऊंगा, कौन उठाएगा? मोहल्ले वाले। भाई, हमें उठानी है, हमें उसको जलील करना है, हमें उसको बताना है जो मुसलमानों के साथ वो कर रहा है। तो ये तो अपनी जगह बिल्कुल ठीक किया, लेकिन उसके साथ साथ हमें मजबूत भी होना है, हमें मुंह तोड़ जवाब देना है। हमें इंडिया को बताना है कि कश्मीर के लिए और मुसलमानों के लिए वो अपनी पॉलिसीज चेंज करे। यहाँ तो सारी दुनिया रो रही होती है इंसानी हुकूक के लिए, वहाँ इंसानी हुकूक की पाबंदी हो रही है, कोई देख नहीं रहा। बल्कि महताब साहब, एक और चीज़ भी आप नोट करेंगे। कल जो है एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ जहाँ पे एनडी यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म जो है वो मुज़ाहमत के ऊपर कत्ल कर दिया गया। और ये जब पकड़ा गया है, जो मुलजिम पकड़ा गया है, तो उसका ताल्लुक अफगानिस्तान से बताया जाता है। अफगानिस्तान जो है वो गुज़िश्ता कुछ दिनों से जो सरहद है उस पर छेड़छाड़ का सिलसिला जारी है, पाकिस्तानियों को शहीद कर चुका है। एक तरफ ना सिर्फ बॉर्डर पर ये मामला हैं बल्कि जो अफगानी इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, खासतौर पर शहर कराची में, उनकी तरफ से भी इस तरह के मामला सामने आ रहे हैं। तो सर, ये तो अंदरूनी बैरूनी हर तरफ से पाकिस्तान खतरे में है। क्या पॉलिसीज फिर लेकर चलनी चाहिए? सिर्फ भारत को देखना चाहिए या भारत जिन जिन लोगों को अपने इशारों पर नचा रहा है उनको भी देखना होगा? बिल्कुल सही कहा। कराची के हालात के हिसाब से हर आदमी को तशवीश है कि कराची के अंदर हालात दिन ब दिन बदतर से बदतर हुए जा रहे हैं। और आपने शायद एक ऑफिसर्स, पुलिस ऑफिसर हैं, उन्होंने कहा कि जी डाकुओं से मुज़ाहमत ना करें। देखें, ये बात कहना इसका मतलब है रियासत को डिग्रेड करनी है मेरे अंदाजे में। देखें, क्या हमारी पुलिस इतनी पावर में नहीं है? हमारी पुलिस का जो काम है वो ये है कि लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देना, ना कि उनको सजेशन देना। ठीक है ना। अब जो भी होता है, अल्लाह ने मौत और ज़िंदगी हर इंसान की जो वक्त है वो आएगी, लेकिन उससे पहले ऐसा नहीं है कि एहतियात ना करे। एहतियात अपनी जगह है, लेकिन जिसका जो काम है उसको वो करना चाहिए। और रहा आपने कहा कि जिस तरह के जी अगवानी जो है वो जिसने मारा, इस तरह के बहुत सारे और बहुत एरियो के अंदर ऐसे वाक़यात हो रहे हैं जिसके अंदर अगवानियों के अलावा और बहुत सारी कौमियत के भी लोग हैं। असल में जब इंसान के पास खाने को नहीं होता ना, तो वो ज़ाहिरी बात है शर की तरफ जाता है।
تو اس طرح کے ہیں. لیکن گورنمنٹ کو جو آج ہم سوچ رہے ہیں، اگر یہی بات ہم آج ڈیبیٹ کر رہے ہیں، اگر یہ بات ہم 10 سال پہلے سوچ لیتے شاید یہ حالات نہیں آتے ابھی. تو حالات اور یہ اشارہ جو ضروری ہے، اشارہ ہے، یہ ایک اشارہ ہے تھوڑا سا. اور اس سے پہلے بھی، اس کے واقعے سے پہلے بھی 3-4 واقعات ہو چکے ہیں جو آپ نے شاید کلپس میں نے دیکھے ہیں اس کے اندر، اور لوگوں کو معلوم ہے جس طرح جشن آزادی کے موقع پر جو معاملات ہوئے یہ ہوئے. تو ٹھیک ہے، ہم نے اگر کسی کی مہمانداری کی تو اس کو مہمان کی طرح ہی رکھنا چاہیے، اور مہمان کے بھی کچھ آداب اور اصول ہوتے ہیں، تو ہم کو اس اصولوں پر چلنا چاہیے، نہ کہ فری ہینڈ دینا چاہیے. ٹھیک ہے نا. اب اصل میں بات بہت حساس سی ہے، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے افغانستان سے یہ تعلقات خراب ہوں. کیونکہ ظاہری بات ہے اگر یہاں پہ ہم زیادتی یا کوئی ایسی چیز کرتے ہیں یا کوئی ایکشن لیتے ہیں تو ہمارے ادھر ہمارے جو تعلق ہیں افغانستان سے خراب ہونے کے کچھ چانسز بنتے ہیں. لیکن جہاں پہ اپنے گھر کا جب تحفظ آتا ہے اور اپنے گھر کے معاملات آتے ہیں تو سب سے پہلے انسان اپنے گھر کو دیکھتا ہے، پھر تعلقات کو بعد میں دیکھتا ہے. تو یہ چیزیں میرے نزدیک جو ہیں اس کے اوپر فوری طور پر جو ہے اس کے اوپر ایکشنز لیا جائے. اور ابھی بھی اس سے پہلے بھی کچھ میرے خیال میں کچھ پکڑے تھے کچھ لوگ، لیکن 1-2 جو ہیں میرے خیال میں پکڑ کے ایک سمجھ لیں ایک تھوڑا سا وہ ٹی وی کے اوپر تھوڑی جو مطلب وہ کیا کہتے ہیں اس کو، پریس کانفرنس ہوئی، پریس کانفرنس ہوئی ہے یہ اس نے اندر، اس کے بعد اس کا کوئی پتہ نہیں ہے. ظاہر ہے کسی کو اگر جب تک اس کو پکڑ کے سزا تک نہیں لائیں گے تو وہ کچھ بھی نہیں ہوگا. اور جہاں تک میری معلومات کے مطابق ہے کہ ہمارا ایک چھوٹا سا ایک حصہ ہے جو 2 میل کا ہے، وہ اتنا ڈینجرس ہو گیا، کم از کم میں تو اپنی فیملی کے ساتھ ادھر ٹریول نہیں کر سکتا. سپر ہائی وے کا ایک 2 سے 3 میل کا ایریا ہے، وہاں پہ اگر وہاں پہ خدا نہ کرے کسی کی گاڑی بھی اگر تھوڑی سی مطلب آواز دیتی ہے تو اس کو ایک اندر سے خوف محسوس ہوتا ہے. تو یہ خوف نہیں ہونا چاہیے شہریوں کو. صحیح بات ہے. تو یہ چیز ہے سامنے اپنے شہر میں غیر محفوظ تصور کیا جا رہا ہے. محسن کاظمی صاحب، اس وقت جو رواں سال ہے، مطلب اب تک جو ہے 80,000 سے زائد وارداتیں شہر کراچی میں ہو چکی ہیں. 80,000 سے زائد وارداتیں ہوئی ہیں، اور اس میں جو ہے کئی قیمتی جانیں بھی گئی ہیں. زیادہ تر میجورٹی جو لوگ پکڑے گئے وہ غیر مقامی تھے، یا غیر ملکی تھے یا غیر مقامی تھے. اور بہت سارے ایسے تھے جو کئی بار پکڑے جا چکے ہیں عدالتوں سے، پھر چھوٹ گئے. پھر اس کے بعد اب معاملہ یہ ہے کہ ناقص تفتیش بھی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو عملداری ہے اس کے حوالے سے قانون سازی ہونی چاہیے وہ بھی نہیں ہے. تو کیا اب ہونا چاہیے، کس طرح محفوظ بنایا جا سکتا ہے؟ اب اتنے بڑے سانحات کا ذکر کر رہے ہیں تو یہ بھی سانحہ ہے. اچھا، میں ایک مثال دوں کہ جب مہاجرین افغانستان کے ایران گئے تھے تو ایران والوں نے کیا کیا، ان کے لیے الگ ایک کیمپ بنا دیا، کیونکہ وہ افغان مہاجرین نہیں، میں تو اس لفظ سے ہی وہ میں کہتا ہوں افغان پناہ گزین ہے، لیکن انہی نے پھر ان کے کارڈ بنا دیے. میں بھی یہی کہتا ہوں کہ نادرا والے کم سے کم یہ کریں کہ جو شناختی کارڈ افغانیوں کو دے رہے ہیں اس کا کلر چینج ہونا چاہیے. 1 منٹ میں پولیس والا چیک کر رہا ہے، اس کو پتہ چل جائے کہ یہ آدمی افغانی ہے، یہ پشتو نہیں ہے، یہ پختون نہیں ہے، یہ افغانی ہے. ہمارے مہمان ہیں، ہم ان کے ساتھ برائی کا سلوک نہیں کرنا چاہتے، اور ان کو یہ کہا جائے کہ آپ یہاں اگر کوئی کاروبار کرتے ہیں ہمیں کوئی اعتراض نہیں. بالکل صحیح بات، اس سے ہمارا ملک ترقی کرے گا، فائدہ ہوگا. لیکن آپ کاروبار کے علاوہ جو ایکٹیویٹیز کریں گے، پولیٹیکل ایکٹیویٹیز آپ کو الاؤڈ نہیں ہونی چاہیے، اس لیے کہ یو آر ناٹ اے پاکستانی. پہلی چیز یہ نہ وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کریں نہ اس قسم کے کاموں، کیونکہ وہاں پر کسی انسان کو مار دینا ایک عام سی بات ہے. لوگ مارتے تو چلے جاتے تھے، یا کہ وہاں بیٹھ جاتے تھے، علاقوں میں چھپ کے بیٹھ جاتے تھے. یہ شہر ہے، شہر کی جو ہماری انوائرمنٹ ہے بہت مختلف ہے. اب ساری ذمہ داری جناب خیرت ہوتی ہے. آپ سنیں گے، آپ تو ماشاءاللہ کب سے پروگرام کر رہے ہیں، ہمارے حضرات بھی بیٹھے ہوئے ہیں. یہ سندھ کے اندر ابھی تک ہوم منسٹر نہیں ہوتا ہے. چیف منسٹر صاحب ہوم منسٹری سنبھالتے ہیں. تو ہوم منسٹر نہیں ہونے کی وجہ سے یہ سارے کام ہوتے ہیں. آپ ایک ہوم منسٹر بنا دیجئے، فل ٹائم ہوم منسٹر ہو، وہ بیٹھ کے پولیس کے ساتھ طے کرے اور پولیس پہ ذمہ داری ڈالی. دوسری کہ پولیس کو فری ہینڈ دیجئے آپ. ویسے کل اس واقعے کے بعد مراد علی شاہ صاحب نے کہا تھا مجھے 24 گھنٹے میں سلاخوں کے پیچھے چاہیے، اور وہ بندہ پکڑا بھی گیا. مطلب
ان کا جو اثر تھا وہ کام کر گیا. دیکھیں اگر عوامی دباؤ کی وجہ سے پکڑنا، اس کو پکڑنا نہیں کہیں گے، وہ تو پکڑ جائے گا. آپ کو پتہ ہے اگر اس طرح کے کوئی معاملات ہوتے ہیں اور اوپر سے پریشر آتا ہے تو وہ 24 گھنٹے یا 12 گھنٹے کے اندر مجرم آ جاتا ہے. تو یہ ایک الگ ہے. لیکن پولیس جو اپنا کام کر رہی ہے، وہ میں نے ابھی ایک کلپ دیکھا جو میں اس کو میرے ذہن میں آتا ہے میں ضرور بتاؤں. پولیس نے اپنی پروٹیکشن کے لیے تو وہ کیمرے اپنے لگا لیے کہ عوام ان سے جو بدتمیزی کرتی ہے تو وہ ہم ریکارڈ کر لیں. لیکن جو پولیس جو بدتمیزی کرتی ہے عوام کے ساتھ، اس کا ریکارڈ کہاں جائے گا؟ بالکل. اور اس کی تربیت بھی ہونی چاہیے. بات جہاں پہ آپ اپنے پروٹیکشن کے لیے کہتے ہیں آپ کے فنڈ نہیں ہیں، آپ نے ایک آن لائن سسٹم اتنے مہنگے کیمرے ہر اس کو دیے ہیں، ایک آفیسر کو دیے ہیں، تو یہ آپ دوسری جگہ بھی لگائیں نا. اسی طرح پیسہ اسی طرح عوام کے لیے لگائیں نا پیسہ. اس کے اندر عوام کے لیے آپ کے پاس کہتے ہیں جی فنڈ نہیں ہے، اور دوسرا اپنے لیے آپ نے اپنے پروٹیکشن کے لیے جو پولیس سے بدتمیزی نہ کرے. تو ظاہر بات ہے ہر ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے. جب آپ ان سے اگر تمیز سے بات کریں گے تو میرے خیال میں ہماری عوام ایسی نہیں ہے کہ کوئی بدتمیزی کرے. ان سے جس انداز سے بات کی جاتی ہے مجھے معلوم ہے، میں دیکھتا ہوا جاتا ہوں، اور خصوصاً میں کہوں گا آپ کے چینل کے توسط سے جو موٹر سائیکل سوار جو بچے ہیں، مجھے بڑا عجیب سا لگتا ہے. میرا دل چاہتا ہے ان سے کھڑا ہو کے پوچھوں کہ بھائی آپ نے ان کو کس جرم میں روکا ہوا ہے. تو یہ اس میں میری نزدیک کوئی نہیں ہوتا اس میں کون سی قومیت ہے کیا ہے اس کے اندر. لیکن ان بیچاروں کو جو صبح سے تھکے ہوئے ہارے آتے ہیں اور ان کو جا کے پھر ان کے ساتھ جو معاملات ہوتے پولیس کے ساتھ گھنٹوں کھڑے رہیں گے تو کب گھر پہنچیں گے اور کیا معاملات ہیں. طاہر صاحب کو دیکھنا چاہیے. طاہر بھائی، یہ جو ابھی ذکر ہو رہا ہے کہ 80,000 سے زائد وارداتیں تو رپورٹ ہوئی ہیں، بہت سی ایسی ہوں گی جو ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ لٹتے ہیں، وہ نہیں جاتے تھانے، پولیس کچہری کا چکر ہی نہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں اس سے بہتر ہے نیا موبائل خرید لیں گے اور جان چھڑاؤ. تو سر جب یہ سارے معاملات ہوں گے، 80,000 تو وارداتیں رپورٹ ہوئی بھی ہیں، تو کہاں جا رہا ہے ملک؟ یہ تو ایک جنگی صورتحال لگ رہی ہے. تھوڑا سا ٹائم ہے. جی کہیے. بول سکتا ہوں نا؟ جی کہیے جناب. فرسٹ آف آل تو میں نے ایک چیز نوٹ کی کہ اگر آج ہمارے افغانستان سے تھوڑے سے تعلقات شیکی ہو گئے تو ہم نے افغانی ڈاکو لیا ہے. کہاں افغان پالیسی ہے، کہاں افغانی ڈاکو ہو گیا. سر جب افغانستان سے لوگ نہیں آئے تھے نا، آج سے 30 سال پہلے، آپ کو پتا ہے سندھ میں جام شورو اور سیون کے درمیان میں کانوائے چلتے تھے. کانوائے پوری بسیں لوٹتی تھی، پوری بسیں. ٹھیک ہے جی، آپ کو یاد ہوگا ایک رینجر کی گاڑی ہوتی تھی. اس کے علاوہ سندھ میں بندے اغوا کر کے جنگل میں لے آتے تھے. اس وقت کہاں تھے اغوانی؟ سر آج بھی ہو رہا ہے. ڈاکوؤں کا مسئلہ قومیت کا نہیں ہے، ڈاکوؤں کا مسئلہ ہے آپ کی ایڈمنسٹریشن پرابلم. ڈاکوؤں کا مسئلہ ہے آپ کے سندھ گورنمنٹ کی کرپشن. ڈاکوؤں کا مسئلہ ہے آپ کے سندھ گورنمنٹ میں تھانے بکنا. ڈاکوؤں کا کرپشن ہے آپ کے DIG کے پوسٹنگ کے لیے اوپر پیسے پہنچانا. ڈاکوؤں کا مسئلہ ہے آپ کے IG کو تعمیل حکم دینا، چاہے وہ غلط ہو چاہے صحیح ہو. جس وقت سسٹم کہے گا اس کو اٹھا لو، اس کو اٹھا لے، اس کو بٹھا دو، اس کو بٹھا دو، اس کو IG جو ہے نا IG اس کو فرصت ملتی ہوگی. تو بیسکلی مسئلہ یہ نہیں ہے. مسئلہ جس دن تھانے بکنا بند ہو جائیں گے، جس دن کرپشن ختم ہو جائے گی، جس دن SHO کی پوسٹنگ پہ پیسے ختم ہو جائیں گے، اس وقت ختم ہو جائے گا. دس از ناٹ، یہ یقین کریں بہت چھوٹا سا مسئلہ ہے. ڈکیتی بہت چھوٹا سا مسئلہ ہے. بات یہ ہو رہی ہے کہ یہ جو ابھی افغانی یہ ایڈمنسٹریشن پرابلم ہے. کہہ رہے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ غیر مقامی لوگ بلکہ غیر ملکی لوگ بھی جو ہیں وہ اس وقت، میں یہی کہہ رہا ہوں نا. دوسرا کیوں سر یہی ایک وجہ ہے کہ کیوں اور کیا وجہ کرپشن. اگر پولیس میں مقامی لوگ ہوں گے تو کیا اس سے یہ حالات بہتر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں پولیس مقامی ہو غیر مقامی ہو، انگلینڈ کی ہو، پاکستان کی ہو، موسیٰ کالونی کی ہو یا لالو کھیت کی ہو، پولیس ہونی چاہیے. دس از ناٹ بیٹر کہ وہ باہر کی ہوگی تو بڑی اچھی ہوگی. جس دن پولیس والا پولیس بن کے کام کرنا شروع کر دے گا، جس دن IG پولیس میں جتنی کرپشن ہے نا آپ سوچ نہیں سکتے. اور اب تو ماشاءاللہ میرا محکمہ تعلیم آگے چلا گیا. ابھی جو کرپشن ڈے تھا 4-5 دن پہلے، اس میں پتہ چلا ہے پاکستان میں سندھ میں نمبر 1 جو شعبہ ہے اس محکمہ تعلیم ہے، اور جو پاکستان میں نمبر 1 شعبہ ہے محکمہ پولیس ہے. سر کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر سے. کرپشن ختم کریں، آپ صحیح بندے لائیں. جس دن کوئی صحیح SHO آ جائے، صحیح DSP آ جائے، 5 دن نہیں رہ سکتا سر وہ. 5 دن یہاں پر تو حالت یہ سندھ گورنمنٹ میں ایک چپراسی کی بھی اتنی طاقت ہوتی ہے، اگر ڈائریکٹر ہٹانا چاہے نا تو ہٹا نہیں سکتا. اوپر سے فون آتا ہے، وہ سسٹم میں کسی نہ کسی گھر کا رکھوالا ہوتا ہے. وہ میں آپ کو ابھی یہاں بیٹھ کے کیا بتاؤں، اتنے لمبے قصے ہیں. کچھ بھی نہیں ہے. ڈکیتی از نو پرابلم. میرا خیال ہفتے میں ختم ہو جائے گی. دے دیں IG کو پاور اور اس کو بولیں دیکھو تمہیں 1 ہفتے کے چارج دے رہا ہوں، اگر 1 ہفتے میں ڈکیتی ختم نہیں ہوئی تو دوسرا نہیں ہوگا تو تیسرا. اور ہٹا کے تمہیں یہ نہیں ہوگا IG سے ہٹا کے تمہیں IG سے اٹھا کے گھر بٹھاؤں گا، DIG سے اٹھا کے گھر بٹھاؤں گا. SHO DSP SP اگر 1 ہفتے گھر بیٹھ جائیں گے نا سر، 5 اردلی 3 وہ خدمت گار مزے آئے
लश जिंदगी होती है जब उनको खड़े होकर चेकिंग करनी पड़ेगी, जब उन्हें रोकना पड़ेगा, जब उन्हें देखना पड़ेगा, वो खुद सही हो जाएंगे. तो दिस इज नॉट मैटर सर. ये एक हफ्ते का काम है. सिंध गवर्नमेंट खुदा के वास्ते अपनी करप्शन खत्म कर दे. वज़ीर आला साहब मैं आपकी बड़ी इज्जत करता हूँ, बिलावल साहब बड़ी इज्जत करता हूँ, खुदा के वास्ते सिंध की करप्शन पे थोड़ा सोच लो बस. अच्छा, लेकिन लगता है ऐसा है मेहताब साहब कि इस वक्त जो हालात हैं कुछ थोड़े से तब्दील होना शुरू हैं, थोड़े से, मतलब अगर करप्शन की बात बार बार इल्ज़ाम लगता भी है तो पहले हम देख रहे थे कि सिंध में काम नहीं हो रहे थे, अब इस दफ़ा हम देख रहे हैं थोड़ा बहुत काम होना शुरू हुए हैं, यानी कि कुछ बेहतरी की तरफ जाना शुरू है. या तो ये हो सकती है वजह कि उन्होंने सोचा जब हुकूमत हमने ही करनी है तो चलो कुछ अब करना शुरू कर दें, या तो ये वजह क्या लग रही है सर? नहीं देखें, जब से सिंध के अंदर अंदरूनी सिंध में सैलाब की सूरत हाल है और जो आज तक वहीं है, पानी अभी तक वहाँ से नहीं निकल सका, वहाँ पे जो डोनेशन एनजीओस की आ रही है उसका काम हो रहा है. अभी मुझे कल एक रिपोर्ट आई थी, एक एनजीओ से वहाँ पे 25-25 हज़ार रुपये दिए हैं. मैंने उसकी तहकीकात करवाई तो तहकीकात में ये पता चला जो वहाँ के वडेरे के पास जो काम ज़ाती मुलाजिम करते हैं उनकी ज़मीनों पर उनको दिए गए. ठीक है ना, तो गरीब आदमी के पास वो पैसा कहाँ आया? ये तो अब ऐसा है कि मैं एक इंडस्ट्री चला रहा हूँ, मेरे पास कोई एनजीओ आती है, मेरे जो नौकर है मैं उनको अपने हाथ से नहीं उनके हाथ से पैसे दिलवा दूँ. तो देखें, जब तक हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन या इसका निज़ाम, जो हमारे पास फंड्स आ रहे हैं उसकी डिस्ट्रीब्यूशन का निज़ाम सिंसियरिटी से नहीं होगा, शफाफ नहीं होगा, हम तरक्की नहीं कर सकते. जिस तरह भाई ने अभी बोला कि पुलिस के अंदर जब तक करप्शन एक हफ्ते में बताएं ख़त्म हो जाएगी. देखें, जो एक पुलिस का 2 फूल का सिपाही जब 5 लाख रुपए दे के आएगा, किसी से कर्जा लेके आता है, गरीब आदमी है, तो वो कहाँ से पूरा करेगा? एक एसएचओ बनने के लिए उसको क्या देना पड़ता है ये सब जानते हैं, तो वो कहाँ से पूरा करेगा? एक एएसआई को भर्ती के लिए क्या देना पड़ता है, एक सिपाही को क्या देना पड़ता है? जब आप वहाँ से वो कर्जा लेके आएगा, सबसे पहले उसको ये फिक्र होती है कि मैं इस कर्जे को उतारूं. अब जाहिर है उसके पास जो जराए उसके पास आसान होते हैं, उन जराओं को इस्तेमाल करता है और उससे अंदर करप्शन फैलती है. जब तक ये निज़ाम शफाफ सीनियरिटी पे नहीं होगा, जब तक काबिल लोगों का जिनकी हक है उनको नहीं मिलेगा, ये करप्शन हम ख़त्म नहीं कर सकते. इंसाफ की बुनियाद पर करप्शन ख़त्म होती है और अब जब तक इंसाफ नहीं होगा करप्शन नहीं ख़त्म नहीं होगी. काज़मी साहब, इस वक्त दीगर बहुत सारे मामलात भी हैं, चाहे अब ये करप्शन की भी बात की, हमने जराइम के हवाले से बात की, ज़रा मुआशी सूरत हाल पर भी बात करें. आवाम के मसाइल हैं, चाहे अब वो 10 रुपये पेट्रोलियम प्राइसेस में कम किए गए हैं या फिर दूध की कीमतों में 10 रुपये इजाफा कर दिया गया है. सर, ये कहाँ जा रही है चीज़? क्या आवाम खुश या मुतमईन लगती है आपको कि पेट्रोलियम प्राइसेस में कमी हुई है? असल में हमारी आवाम तो इंतहाई मजलूम, इंतहाई सब्र वाली आवाम है, जन्नती है, इसमें कोई शक नहीं. सही, ये हरकत किसी और मुल्क में हुई होती तो अब तक इनकलाब आ चुका होता. अब सवाल ये है कि इनसे पूछिए जाके, आप देख लिए आपके 77 आदमियों की एक टीम बैठी हुई है और ज़रा रिकॉर्ड चेक कीजिए, इसमें से कितने परसेंटेज के लोग जो है मुल्क से बाहर बैठे होते हैं, दौरे कर रहे हैं. आप हिसाब से भी लगा लिए, अभी वजीर खारजा साहब का खाली हिसाब लगा लिए कितने अरबों तक पहुंचा. तो जो लोग ऐड देते थे वो ये सोचते हैं कि ये हमसे कहते हैं कि हमें ऐड दो, हम गरीब मुल्क हैं, हम तबाह हो रहे हैं, हमारी ये हो रहा. उन्हें पता है कि ये अपने लिए पैसे मांग रहे हैं. लेकिन क्या वो जो दौरे पे बार बार हम क्वेश्चन कर रहे हैं, वो तो सर G77 इजलास हो रहे हैं या न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास है, वहाँ पे तो शिरकत करना जरूरी है ना सर? देखिए, शिरकत करनी, जहाँ एक आदमी की जरूरत है वहाँ एक भेजिए, वहाँ आप 6 क्यों भेज रहे हैं? तो वजीर खारजा ही गए वहाँ पे? नहीं, आप वजीर खारजा अकेला जाता है, अकेला थोड़ी जाता है. जरा आप देखें तो मेरे ख्याल में जो वक्त होता है वहाँ वैसे. मेरा सिर्फ ये कहना है कि ये बताइए, वजीर खजाना साहब जो इस वक्त मौजूद हैं, उनका ये जुमला मुझे लगा कि जब वो दुबई से चले और जहाज में बैठे, कहने के डॉलर को इतना खौफ हो गया कि वो नीचे गिरने लगा. यानी ये उनकी सोच है. ऐसी सोच का हमारा वजीर खजाना है कि वो बिल्कुल नॉन टेक्निकल बात कर रहा था कि जी मेरे बैठने की वजह से डॉलर नीचे चला गया, और जब नीचे आप आए तो डॉलर ऊपर चला गया. आप क्यों नहीं सर? खौफ है ना डॉलर का, जब वो ऊपर थे तो वो नीचे जा रहा था, जब वो नीचे आए तो वो ऊपर चला गया. तो मेरा कहने का भाई, इनसे हाथ जोड़ के ये कि आप किसी गरीब का जिसका गुजारा 15,000 रुपए महीने में होता था
हैंड टू माउथ वो भी था, आज वो 45-55 से भी ज्यादा चला गया है। इसमें हम भी मौजूद है, आप भी मौजूद है, हम सब हजरात इसके अंदर मौजूद है कि हम जो बिल अपने घर का 15,000 का देते थे आज मैं 40,000 का दे रहा हूँ। आप बताइए मैं क्या डाका डालूंगा, क्या करूंगा? समझे, सिवाय इसके इनको कोसने दूंगा, इनको बुरा भला कहूंगा। और आप सिर्फ ये बताइए कि इतने बड़े बड़े खाने आप कर रहे हैं, वहां जाके तो देखिए ना, आप पीएम हाउस के अंदर देखिए ना कि वहाँ क्या खर्चा होता है और क्या मेहमानदारियां होती हैं। तो ये सब चीजों को आपको कंट्रोल करना होगा। रिजवी साहब, लास्ट फाइनल कमेंट। सर देखें, बेसिकली मसला ये है, बिल्कुल वजीर खारजा को जाना पड़ता है, जरूरी है, मुल्क के लिए दौरा करना है तो जरूरी है, उसको जाना है। बट वो जाके एक नॉर्मल होटल में तो रह सकता है ना, वो एक नॉर्मल वफ्द के साथ तो जा सकता है ना। जब आप कंपेयर करें इमरान खान का जाना और इनका, तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि मतलब अपने पैसे पे तो नहीं करेंगे यशी दूसरे। अभी जो दौरे हुए हैं उनमें कितने कितने के बैग खरीदे गए हैं। मैं नहीं कह रहा खवातीन को बैग का शौक होता है, मेरी बेगम को भी है, लेकिन भाई आप उस मुल्क में गरीब मुल्क की नुमाइंदगी करने जा रहे हो, आप जाके वहां पर 25-25 लाख रुपए के बैग, तो वो कहां से आ रहे हैं? बात ये, इनको जो नुकसान हुआ है ना, अब डार साहब की मैं बात बता दूं, देखिए इस वक्त ना कुछ ऐसा हो रहा है कि साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं, कैसा पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं। डार साहब खुद नहीं चाह रहे मुल्क की इकोनॉमी सही हो, क्योंकि इकोनॉमी का बहाना करके इलेक्शन से भागना है, इलेक्शन से भागना है। अगर इकोनॉमी मजबूत हो गई, वो कहेंगे जी पैसे आ गए, तो कहेंगे इलेक्शन कराओ, तो ये कह रहे पैसे ही नहीं, हम क्या करें, इलेक्शन कैसे कराएं? बहुत शुक्रिया आप तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का। और इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम को पहुंचा, मुझे भी इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।